هذا पाकिस्तान هذا मुसीबत है चक्की ता मुसीबत है तैक नहीं ज़्यादा ए भला मार गेड़ा كذا ए किला अरबी आया वदे मैं भूलदा पिया मेरे ख्याल मैं भूलदा पिया मेखतर दी दित्ती ने पता केरी दिमाग ते चढ़ गई होनी था पाकिस्तान दे विच भी सब लोग अरबी नजरदे पैन अरबी जॉन भी है आ वैसी पता लग वैसी मैं तादा भूलदा पिया अरबी किडो आया इथों पाकिस्तान दे विच माशाअल्लाह तबारक अल्लाह अस्सलाम वालेकुम या हबीबी वालेकुम सलाम हालक या हबीबी तयबीन शो अखबार في جديد कुसरा के ला उर्दू वाला मैं क्या पता क्या आदा पई ليش ايش قول انت ओए कौन ही انا في جا دبي انا عربي انا اسم جمال इतना क्या करना बदी هناك في هقانا عامل هناك واقول تعال هناك في شويه شغل في شويه قرقر كذا في ايش اسمه تشنكو معلوم छिणकू ايوه تشنكو छिणकू निशानियां दस निशानियां ايش ए मर रहे मुसीबत आ कोई निशानियां दस छिड़कू दिया तू कितो आया कितो वदे ايش نشاني ايش نشاني انا ما في معلوم نشاني ايش قول انت كلام عربي ما اعرف مره मैं को नहीं आंदी अरबी मैं को नहीं आंदी تشنكو في هناك في شويه كبير شويه अच्छा ايوه कबीर छोटा कबीर صابر شويه في صوره هناك موجود صوره क्या है صوره فيه صبر شويه تشنكو في صوره هناك انا شوف الان انت شويه صبر انت क्या दा पता नहीं मुसीबत मर रहे मोबाइल कड्ढी वदे मैं नहीं में पाकिस्तानी में कूड़ तसा कुछ ايش قول क्या दा बेटी انت ايش قرقر मैं को कैसे والله هناك مشكله انا جا مطاره في مشكله مطاره والله هناك مشكله كله جبل انا جا كذا في مشكله مصيبه هناك والله باكستاني तू अंदा कितो पई दुबई चो सऊदी चो ओमान ايوه انا جا في دبي दुबई चो अंदा पई ايوه हिमे कौन अरबी ايوه इतना किवें आया वदे هناك انا عامل فيه هناك في عامل في باكستان موجود पाकिस्तान मौजूद إيه. विराए तेरा لا ولا قوه الا بالله انت ما يعرف تشنكو هذا صوره شوف هذا صوره छिणकू अच्छा शायद تشنكو هذا اسم تشنكو छिणकू है ايوه تشنكو ए मुसीबत मर रहे है तो शायद कोई दस्ती पासपोर्ट बढ़वा के उठा लगा गया कोई उम्र दा मसला सी तो मैं को पता انا ما اعرف انت ايش قول بدري ما اعرف هذا انت मालूम ये मेरे घर दे नाल बैठे ايوه انت تكلم هو رقم بنت फोन करा وبنت رقم انت شو اقول وين هو انت تكلم वैन हो रहा मतलब कितना है ايوه वो क्या कहां واقول انت تعال هناك في موجود كفيل حق انت جاي هناك باكستان الدلين انت تكلم كذا मौजूद है मतलब तू इधर मेरे को मौजूद है ايوه को फोन करा ايه انت تكلم आवे ايوه انت قول تعال انت ताल रफीक ताल हुआ गाले वाह है ما ادري انت شو يقول تعال هناك अच्छा काड़ मैं को फोन करना दे धा मैं मुसीबत मर रहे हैं والله هناك مشكله انت ايش اسم हेलो हाँ भाई शायद पाकिस्तान هناك والله مشكله क्या हाल है ठीक है खुश हैं यार इतना एक अरबी आया वदे मैं कुछ समझ कशा नहीं आंदी तेरी तस्वीर दिखाल के आदे मैं कुछ छिणकू नाल मिलवा तू छिणकू बड़िया वदी क्या उठा वो यार मैं तो सिगरेट पीवन आया बैठा हुआ यार मैं के दो जरा शहर बाजार के पासे थी वहाँ ये मुसीबत है रुलिया वदे तू मेहरबानी कर इडही आव ये जरा ये जोर लाई बैठे ना इथे पुलिस वाले को सरवा कर सी बदवेसी मैं को मैं जरा में धुआं लावण आया बैठा ही थी हाँ तू पहुँच जल्दी ठीक है आप ايش قول هو يجي ها जी شكرا يا حبيبي شكرا तुम सिगरेट पीनी सिगरेट आती वाहिद सिगरेट पी जाता को अंधे छिणकू पीछे छिणकू नाल तक मैं तेरी मुलाकात करवेना ठीक है ايوه छिणकू नफर والله ما في كويس هو ताला सुआ की में ता है حق انا عامله هو في شغل غنم انا क्या आ रहा है बेटी गाना माना لا ما في काम करना रहेगा तेरे को ايوه ओ तू दा कफील ही ايوه انا كفيل अच्छा انا كفيل هو شغل انا غنم
अच्छा तेरा काम करने रह गया ايوه बैग कितना है बैग बैग ايش باج बैग सामान सामान ايش ثمن कपड़े انا ما اعرف الكبره ايش ملابس मनाबेस बैग वो सामान कंबल मडिया شنطه شنطه शंता शंता ايوه شنطه شيل هناك شرطه اي شرطه شيل بطاره جوا पाकिस्तानी छुड़ता ईवा। खास के देने ये वो शील। तुम्हारा काम ही हुआ है बेगर तो जरा तू साउथ तसा को पाकिस्तानी को जलील करे दो ना तेरा जुत्ती जुत्ती तो पाकिस्तानी पहनी में شيل वाला هذا كله ما شيلت انا هذا نفر هناك انا شفته واقول شيل هذا ये जुत्ती खास की दी ने كله نفرات هناك والله مصيبه باكستاني كله مصيبه والله كله مسكين هناك वे मुसीबत मरना मर मरना रहे कोई असा परवाह। मस्कीन कन से तुसा जो था को रगड़ी पाया होंदो जलीला होनी था पता लगदा पे तकू ايش قول वे मैं को एश गोल दा पता कहनी वो आसी को अरबी आंदी है छिणकू को अरबी आंदी है لا ما اعرف هو عربي उनको नहीं आंदी لا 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 ما सराकी तक उन कहनी सिखा ली لا شويه شويه معلوم انا سريكي سريكي انت سريكي सराकी ايوه كيف حالك طيب अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक तू सराकी थोड़ी बहुत बोल सकदी थोड़ा डांटता है थोड़ा डा थाई को रलावन उड़ई आना सी ओडे की में आन सकदा मैं पंजवीं सिगरेट भकाई बैठा मेरा चेता आगे रलिया बैठे मैं के अरबी था केड़े आ गया मैं भूलदा पिया बोला तू आदि को उड़ई खेना अच्छा भाई यार अनेदा पिया सी हे शैतान बंदा जरा तू इने में अंदा पिया ना हे शैतान मैं यार तेरो अंदा पिया बस अंदा पिया 5 मिनट ايش تشركوا شيطان انا ما لم تشركوا شيطان والله شيطان هو ايش قول شيطان انا तू शैतान ही में मुसीबत हुन उठी ايش قول انا انت ها انا انت رو وما يجي वो नहीं अंदा पिया तू क्लेश। तक उड़ई नींदा पिया انت ودي سوا سوا ها सवा सवा कट्ठे कट्ठे जुलदे पे तक उनके घर पहुंचा आंदा طيب طيب يلا يا حبيبي पीछे वाला जले ओडे वाल वनी मेरे छोटे बिरा को वीजा दे मी हयात को चामा सही तक تعبان والله انا تعبان مره زياده छोर को वीजा दे से चामा सही तक تشيل انا اتي انت ما في مشكله انا اتي والله يا वीजा दे से نعم شو معلش شو हयात हयात वे मुसीबत है को वीजा दे से तो मैं चाहना انا اتي تشيله ما في مشكله أيوة. انت اتي صوره اتي باسبورت ما في مشكله आया ايوه ए सखी सरवरी ما شاء الله सखी ما सरवर شاء दा الله. सखी सरवर هذا سخي سرور आज सखी सरवर ये सखी सरवर शहर هذا سخي سرور شهر हां सखी सरवर शहरी سخي سرور شهر हां छिणकू दा कार उड़ई वो मोटरसाइकिल मैदा है मोटरसाइकिल मैदा है هذا حق انت हां जो लो هذا الروس سوا سوا सवा सवा मोटरसाइकिल चला सकते हैं انا ما في معلوم हमारे मालूम ايش هذا تشركوا هذا السلام عليكم يا حبيبي السلام عليكم كيف حالك يا اخوي طيبين مجنون اخبارك والله ما اعرف اربي انت 2 سنه شغل هذا انا سوا 2 سنه انت ما اعرف شغل مره ايش اربي ما اعرف مره انت طيب ما مش انت كويس جيب مويه جيب ये कौन है? ये अरबाब है मेरा अरबाब दुबई वाला वो अरबाब ही من هذا من هذا मेरा छोटा बेरा ايش برا बेरा है मेरा छोटा انت اخو ताकू बेरा انت اخو هذا برا ايش برا اخو يعني छोटा बेरा है बेरा छोटा برا ها हाँ बेरा برا ايش ताकू सरे की सिखा लेना हम ही बेरा छोटा बेरा है طيب طيب ما مش हाँ ताई كويس انت ما ये شاء الله जो आया बता क्या पढ़ूं बकरी ले ला देखो बंद गोभी कमेंदा जरा मेरे ज़ुल्म की तंसी ना है का है ज़ुल्म करेंदे ज़ुल्म जाले ايش قول انت तुम क्यों वन घर ايش قول انت बस वो कशा नहीं आता बस जुलून هو ايش قول اخو ايش قول انت छोड़ू कुछ मैं तो काम लेना जुल उठी ايش قول काम काम ايش तू उठी पता लग सही काम क्या है उठी ايش كلام انت तू उठी सही ليش انا شويه نوم هناك نومه والله انا طبعا جدا مره طبعا جدا انا شويه نوم هناك तू उठी शूमू ना उठी ايش انت काम انا लेना كفيلك انت انا كفيل कफील है उसे दुबई है जितना और पाकिस्तान है तू उठी काम लेना ايش तो باكستان في مشكله مصيبه انت कोई मुसीबत कहने तू उठी सही तो काम ايش قول लेना هذا ما ادري انت ايش فيه जुल बाहर जुल काम लेना तो उठी काम ते लाओ इधर ايش كامو
انا في إيه طبعا انا اروح شويه نوم يا اخي انا اروح في نوم شويه نوم پتہ لگ وين سی هناك في بيت ایڈے دا پئی کو آدھے چکی چکی ایڈے آئے ايش تشكي هذا ايش هذا ايش چکی چکی ايش هذا ایکو ہاتھ پا مرے تالا ہے اے عندكم مصیبہ ہے میں کو جرے مصیبت دیتے نہیں ہو تھوڑے ان ایڈے پہلے دانے ساتھ دبي هناك انا في مصيبه انا انت تقول ايش سويت دانے چاہ ان کو کھول پہلے کھول ان کو قوة الا بالله ايش تبي هذا وين ودي این دے وچ سٹن ایڈے دا پیندا وات دے کے جرا وات سیتا سٹنی ہے اتنا کھول ان کو هذا ودي هناك جوا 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 این دے وچ سٹن ہے الله اكبر ايش انا عامل انا كفيل انت عامل انت تسوي شغل هناك يا اخي کفیل حسین تو دبئی ہے جتا کھول ان کو کھول جرا درد دیتے نا میں کو کھول کھول ان کو کھول چکی تک چلاونی ہے انا انا لا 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 انا ما في شغل مره انا مدير انا كفيل انت عامل انا كفيل انا ما في شغل مره لا والله ما في أنا شغل उठी काम करी तो मार सटे से ना तेको पता है मार सटे था मैं था उठी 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 والله هنا في والله هذا पाकिस्तानी हरामी आदमी मौत والله मरा हरामी असा हरामी हो तू समझो उतना से को रगड़ी पियो खोल इनको खोल रो तक पता लगती रो रो काम करे से पता लगती उतना सारा डी कार ते फिर सारा चाह सट विच सारा चाह सट दौड़ ला हिम्मत बड़ा कफील बनया वदे हैं